12 रबीउल अव्वल को ईद मिलादुन नबी का नाम देने वाले, उनसे कोई गुस्सा नहीं है, वो भी जरा ध्यान से सुने कि जिस वक्त तुम ढोल बजाते हो ना, उस वक्त मेरे सोने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस हालत में थे कि अम्मी आयशा की आंखों में आंसू थे और फातिमा रो रही थी, अब्बू ये हो क्या गया, ये क्या बात हो गई। देख रहे हैं सामीन व नाज़रीन, जिस वक्त दुनिया भर में लोग रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी मना रहे होते हैं, उस वक्त ये देवबंदी वहाबी अपनी महफिलों में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात का ज़िक्र करके आंसू बहा रहे होते हैं। दरअसल हदीस शरीफ में है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पर शैतान चिल्ला चिल्ला कर रोया था, और आज जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की तारीख़ पर मुसलमान खुशी मना रहे होते हैं, ये देवबंदी वहाबी अपनी महफिलों में रो रहे होते हैं। मगर लोगों को धोखा देने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात का ज़िक्र करते हैं ताकि लोगों को शक नहीं हो कि हम विलादत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रो रहे हैं या वफ़ात पर। हालांकि सामीन किराम, आपको ये जानकर ताज्जुब होगा कि देवबंदी मज़हब के हकीमुल उम्मत जनाब अशरफ अली थानवी ने देवबंदियों की इस मक्कारी पर भी पानी फेर कर रख दिया है। जानते हैं कैसे? वो ऐसे कि अशरफ अली थानवी ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र आखरत को एक किस्म की विलादत ही करार दिया है। सबूत के लिए आप ये देखें किताब खुतबात हकीमुल उम्मत जिल्द 5 सफ़ा नंबर 206 पर जनाब अशरफ अली थानवी कहते हैं, अगर नज़र तहक़ीक़ से देखा जाए तो आपको मालूम होगा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र आखरत भी आपकी एक किस्म की विलादत ही है। फिर इस बिना पर तो ज़िक्र वफ़ात को कुछ भी तबायुन यानी फ़र्क ज़िक्र विलादत से न हुआ, बल्कि वो भी ऐन ज़िक्र विलादत ही है। तो अब सोचिए सामीन व नाज़रीन कि जब ज़िक्र वफ़ात भी ऐन ज़िक्र विलादत है तो फिर इस पर गम करना, आंसू बहाना, चेमानी दारद वही शैतान के रोने की याद ताज़ा करना है और बस कि सारी दुनिया खुशी मनाए इस ख़याल के साथ कि 12 रबीउल अव्वल को हुज़ूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद हुई, विलादत हुई उनकी, और ये देवबंदी वहाबी वफ़ात नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहाना करके आंसू बहा रहे हैं, गम मना रहे हैं। अभी जनाब की और भी सुन लीजिए। यही 12 रबीउल अव्वल की तारीख़ थी। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस कायनात से रुखसत हुए हैं, हज़रात सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु तआला अजमाइन निढाल हैं, पूरा मदीना रो रहा है। कोई छोटा गम नहीं है जो 12 रबीउल अव्वल को मुसलमानों पर टूटा, कोई आम बात नहीं थी। हमारे कायनात के मौला जिसकी वजह से हमें जिंदगियां अता हुई, जिसकी वजह से हमें इज्जतें मिली, जिसकी वजह से रिज़्क़ मिला, जिसकी वजह से सजदे मिले, वो हस्ती जब हमको छोड़ के गई तो अंदाजा लगाइए कि मदीने की गलियों में सहाबाए किराम की जिंदगी कैसे हो गई होगी। सामाईन व नाज़रीन, इन लोगों को 12 रबीउल अव्वल के मौके पर जो गम होता है उसकी एक झलक आपने पिछली वीडियो में भी देखी। एक बार फिर देख लें कि कैसे इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि चारों तरफ के घर जगमगा रहे हैं, मगर दरमियान में एक मदरसा है देवबंदियों वहाबियों का, जिस पर कैसी मुर्दनी छाई हुई है बखूबी आप देख सकते हैं। और ये तो कुछ भी नहीं है, बल्कि आप 12 रबीउल अव्वल को मिठाई भी नहीं खा सकते। जानते हैं क्यों? क्योंकि ये बिदअतो नाजायज़ है। यकीन नहीं तो सुनिए जनाब मक्की हिजाज़ी को। कहते हैं मिठाई खा सकते हैं, मिलादुन नबी पर नहीं खा सकते हैं, वो तो बिदअत है, नाजायज़ है। तो सुन लिया आपने, मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मिठाई खाना बिदअतो नाजायज़ है। अंदाज़ा करें कि कैसे इन लोगों ने दीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाज़ीचे अतफ़ाल बनाया हुआ है कि जो इनके मिजाज के ख़िलाफ़ या रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब उमूर हो, उसे ये लोग कैसे बेदरेग नाजायज़ व बिदअत करार दे देते हैं। लेकिन आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ, ये देखें, ये कौन है? दौर हाजिर में देवबंदियों वहाबियों का सबसे बड़ा मौलवी जनाब तकी उस्मानी है। ये रूस की तस्वीर है, और जो इन्होंने पहना है वो 25 किलो सोने का बनाया हुआ चोगा है, और सोना मर्द के लिए हराम है, ये तो आप जानते ही हैं। लेकिन जनाब तकी उस्मानी ने इसे पहना और तस्वीर भी दांत बाहर करके खिंचवा ली। अब सवाल ये है कि जब सोना मर्द के लिए हराम है तो इस जनाब ने पहना कैसे, और जब पहना तो हराम काम के मुर्तकिब हुए या नहीं?
بالکل ہوئے۔ اور پھر یہ بھی سوال ہے کہ کیا کبھی کسی صحابی نے ایسا لباس پہنا؟ نہیں۔ تو پھر یہ جناب اس لباس کو پہن کر بدعتی ہوئے یا نہیں؟ بے شک ہوئے۔ سامعین و ناظرین، یہ وہی لوگ ہیں جن کے یہاں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مٹھائی کھانا ناجائز و بدعت ہے، مگر خود سونا سے بنایا ہوا لباس پہن لے کوئی بات نہیں، اب نہ حرام ہے اور نہ ہی ناجائز و بدعت، کیونکہ یہ ان کے اپنے مولوی کے کام ہیں۔ فتویٰ تو ہم غریب سنیوں کے لیے ہے اور بس۔ اور سامعین، اب ایک راز کی بات بتاتا ہوں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ دیوبندی وہابی 12 ربیع الاول کی خوشی کیوں نہیں مناتے؟ اس کیوں کا جواب آپ کے پاس تو ضرور ہوگا، مگر میں یہاں آپ کو اس کیوں کی دوسری وجہ بتانے والا ہوں، اور اس وجہ کو جاننے کے لیے آپ یہ ویڈیو دیکھیں۔ کام کرد اور لوب کمارا جگت نہ آیا راس، جب جب رام نے جنم لیا تب تب پایا بنواس۔ رام ہر ایک جگ میں آئے پر کون انہیں پہچانا، رام کی پوجا کی جگنے پر رام کا ارتھ نہ جانا۔ تکتے تکتے بوڑھے ہو گئے دھرتی اور آکاش، جب جب رام نے جنم لیا تب تب پایا بنواس۔ رام ہر ایک جگ میں آئے پر کون انہیں پہچانا، رام کی پوجا کی جگنے پر رام کا ارتھ نہ جانا۔ تکتے تکتے بوڑھے ہو گئے دھرتی اور آکاش، جب جب رام نے جنم لیا تب تب پایا بنواس۔ ویڈیو تو اور بھی بڑی ہے، مگر اتنا ہی پہ چھوڑ دیتا ہوں۔ آپ کو اگر یہ ویڈیو چاہیے تو ہمارے رد باطل ریئیکشن ٹیلی گرام چینل پر آ کر یہ ویڈیو لے سکتے ہیں۔ ٹیلی گرام چینل کا لنک ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود ہے، یا ٹیلی گرام پہ بھی آپ سرچ کریں گے تو بھی اپنا چینل آ جائے گا، وہاں سے آپ اس ویڈیو کو حاصل کر سکتے ہیں۔ خیر، بتانا یہ تھا اس ویڈیو کو پیش کر کے کہ جن لوگوں کو سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی خوشی کرنے سے تکلیف ہوتی ہو، جن کے یہاں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت پر محفلیں سجانا بدعت و ناجائز ہو، وہ لوگ کن کی یاد کی محفل اور کن کے گیت اور کن کے بھجن گانے میں ان لوگوں کو خوشی ہوتی ہے، وہ آپ دیکھ لیں، جسے آپ نے دیکھ لیا۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ دیوبندیوں کا ہندوؤں سے کچھ زیادہ ہی گہرا تعلق ہے، جس کی مختصر جھلک اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو میں ویڈیو کے اینڈ میں لگا دوں گا، جسے دیکھ کر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان دیوبندیوں وہابیوں کو ہم مسلمانوں سے نفرت کیوں ہے، اور جو محبت مسلمانوں سے ہونی چاہیے وہ محبت کہاں جا رہی ہے۔ سامعین، اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اب جانے سے پہلے آپ نے ویڈیو کو اگر لائک نہیں کیا ہے تو لائک کر دیجئے، اور اپنی رائے اس ویڈیو پر دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا دروازہ کھلا ہوا ہے، ضرور لکھیں، اور اس کے بعد ویڈیو کو جتنا شیئر کر سکتے ہیں کر دیجئے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچے اور دنیا کو معلوم ہو جائے کہ دیوبندی وہابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی خوشی کیوں نہیں مناتے ہیں، اور جلوس میں یہ لوگ کیوں نہیں شامل ہوتے ہیں۔